Assalamu alaikum, dear students. I hope all of you are doing well. So, in this lecture, we're going to discuss about फ़कीराना आए सदा कर चले. ठीक है, ये बेसिकली एक हिस्सा गज़ल है उर्दू की, क्लास 9th की नेशनल बुक फाउंडेशन की बुक से बेसिकली इसकी सेक्शन है गज़ल का. इसको हम लोग डिस्कस करेंगे और इसके मुश्किल अल्फाज, साथ ही साथ हम लोग इसकी जो तशरीह है उसके ऊपर फोकस करेंगे. एक एक शेर के ऊपर फोकस करेंगे. ठीक है, कि इसके अंदर क्या बेसिकली शायर जो हैं वो कहना चाह रहे हैं. फ़कीराना आए सदा कर चले, मियाँ खुश रहो हम दुआ कर चले. ठीक है, फ़कीराना का मतलब होता है आजिज़ी. ठीक है, और सदा का मतलब होता है कि आवाज़ लगाना या बात करना. दुआ का मतलब सिंपल सी बात है कि नेक ख्वाहिशात. पहले हम लोग डिफ़िकल्ट वर्ड्स जो हैं वो देख लेते हैं. इसका सिंपल वर्ड यही है कि फ़कीराना की तरह, मतलब शायर जो अपनी ज़िंदगी को बड़ी सादगी से लेकर चल रहे हैं और वो कह रहे हैं कि हमने आवाज़ लगाई और हमने सिर्फ दुआ ही दी. ठीक है, सेकंड में वो कह रहे हैं जो तुझ बिन न जीने को कहते थे हम, सो इस अहद को अब हम वफ़ा कर चले. तो बेसिकली ये सिर्फ मैं मुश्किल अल्फाज बता रही हूँ, उसके बाद मैं तशरीह भी आपके साथ शेयर करूँगी कि मैंने किस तरह से तशरीह लिखी है. ठीक है, सो जो तुझ बिन न जीने को कहते थे हम, सो इस अहद को भी. अहद का मतलब क्या होता है? सिंपल सा वर्ड होता है वादा. वफ़ा का मतलब होता है वादा पूरा करना. ठीक है, उसके बाद थर्ड शेर है जी, शिफा अपनी तकदीर ही में ना थी कि मुकद्दर तक तो दुआ कर चले. ठीक है, शिफा का मतलब होता है ठीक होना. तकदीर का मतलब होता है किस्मत. मुकद्दर का मतलब है जी बस में होना. दवा का मतलब होता है इलाज. ठीक है जी, 3 शेर जो मुश्किल अल्फाज हैं वो समझ आ गई आपको. इसके बाद है जबी सजदा करते ही करते गए, हक़ बंदगी हम अदा कर चले. ठीक है जी, शेर नंबर 4 जो है उसके जो मुश्किल वर्ड हैं वो है सजदा. सजदा मतलब ये है अल्लाह के सामने झुकना. हक़ बंदगी इबादत का हक़. ठीक हो गया. ना देखा गमे दोस्तां शुक्र है, हमें दाग अपना दिखा कर चले. ठीक है, तो इसका अंदर गमे दोस्तां दोस्तों के दुख. ठीक है जी, और दाग दिल का ज़ख़म. ठीक है, तो ये हो गया 5वां शेर. इसके बाद है जी, कहें क्या जो पूछे कोई हमसे मीर, जहाँ में तुम आए थे क्या कर चले. जहाँ का मतलब है दुनिया. ठीक है, जिस तरह के कह सकते हैं दुनिया में तुम आए थे, तुमने क्या किया. मीर जो है वो शायर का अपना तखल्लुस है. ठीक है, जो उन्होंने इस्तेमाल किया है अपने आखिरी शेर के अंदर. ठीक है, सो इसकी हम लोग तशरीह सबसे पहले देख लेते हैं कि मैंने किस तरह से इसको सॉल्व किया है. ठीक है, ताकि आपको काफ़ी हेल्प मिल जाए. इसमें जितने मुश्किल अल्फाज हैं उसको इजी वर्डिंग में और साथ ही साथ तशरीह का जो इसका बेसिक मफहूम है वो आपको समझ आ जाए. ठीक है, सो इस तरह से मैंने इसको सॉल्व किया है कि शेर नंबर 1 है, इसके मुश्किल अल्फाज मैंने आपको बता दिए. फ़कीराना का मतलब होता है आजिज़ी. सदा मतलब आवाज़ या बात करना. दुआ नेक ख्वाहिशात. ठीक है, तशरीह में इस शेर में शायर अपनी सादगी और आजिज़ी को बयान करते हुए कहते हैं कि वो कहता है कि वो दुनिया में किसी गरूर के बगैर आए और अपना पैगाम देकर खामोशी से चले गए. वो लोगों से कोई शिकवा नहीं करता. ठीक है, कि मैंने मतलब मुझे किसी किस्म का कोई प्रॉब्लम है या कोई इश्यूज़ हैं. ठीक है, उन्होंने कोई भी किसी किस्म का भी जो है ना वो शिकवा नहीं किया, बल्कि जाते वक्त भी उन्होंने दुआ दी. ठीक है, इसका मतलब क्या है कि जो शायर हैं वो काफ़ी आजिज़ी और इनकिसारी से काम ले रहे हैं. ठीक है, और उन्होंने कहा है कि मुझे किसी से भी कोई गिला शिकवा नहीं है, बल्कि उल्टा वो सबको दुआ देकर जा रहे हैं. ठीक है, कि हम मतलब दुनिया में किसी किस्म का कोई गरूर नहीं किया उन्होंने. ठीक है, सो इसके बाद दूसरा जो शेर है इसके अंदर उन्होंने बताया है जी कि जो तुझ बिन न जीने को कहते थे हम, सो इस अहद को अब हम वफ़ा कर चले. मुश्किल अल्फाज आपके सामने लिखे हुए हैं. तशरीह इसकी है कि इस शेर में शायर अपनी सच्ची मोहब्बत का इज़हार करते हैं. वो महबूब से कहते हैं कि वो हमेशा इसके बगैर जीने को नामुमकिन समझता था. अब वो अपने इसी वादे को सच साबित करने के लिए अपनी जान तक कुर्बान करने को तैयार हैं. इससे मोहब्बत की शिद्दत और वफादारी साफ ज़ाहिर होती है. और इसका मतलब ये भी है कि शायर ये देखते हैं कि वो सिर्फ बातों तक महदूद नहीं है, बल्कि अमल से भी वफ़ा करते हैं. ये शेर हमें सच्ची मोहब्बत और वादा निभाने की अहमियत बता रहा है. ठीक है, कि उन्होंने कहा है ना कि मतलब कह सकते हैं कि इस शेर में उन्होंने अपनी सच्ची मोहब्बत बताई है कि जो तुझ बिन न जीने को कहते थे हम, सिर्फ कहते नहीं थे, सो इस अहद को भी अब हम वफ़ा कर चले, इस वादे के साथ कि हम जो शायर हैं वो अपनी मोहब्बत के बगैर नहीं रह सकते. वो उन्होंने पूरा किया है कि वो वाकई नहीं रह सकते. ठीक है, इसके बाद है शेर नंबर 3.
دیٹ از شفا اپنی تقدیر میں ہی نہ تھی کہ مقدر تک تو دعا کر چلے. اس کے ڈیفیکلٹ ورڈز ہم نے آلریڈی پڑھ لیے ہیں. ٹھیک ہے. اس شعر میں شاعر تقدیر اور انسانی کوشش کا ذکر کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ اس کی قسمت میں سکون یا کامیابی نہیں لکھی تھی. اس نے اپنی طرف سے ہر ممکن کوشش کی مگر کامیابی حاصل نہ ہوئی. اس سے یہ بات تو ظاہر ہوتی ہے کہ انسان محنت تو کر سکتا ہے مگر نتیجہ ہمیشہ اس کے اختیار میں نہیں ہوتا. ٹھیک ہے. شاعر اپنے دکھ کو صبر کے ساتھ قبول کرتے ہیں اور یہ شعر ہمیں سکھاتا ہے کہ کوشش کرنا ضروری ہے لیکن مقدر کو بھی ماننا چاہیے. ٹھیک ہے. کہ مقدر کو بھی ہمیں اپنے ایکسیپٹ کرنا چاہیے کہ بھئی انسان جو ہے ہر چیز حاصل نہیں کر سکتا. ٹھیک ہے. اپنی زندگی میں ہی اس نے بیسیکلی شاعر یہی بتانا کی کوشش کریں کہ شفا اپنی تقدیر میں ہی نہ تھی، قسمت میں ہی ہماری شفا نہیں تھی، تو مقدر تک تو دعا کر چلے، تو دعا کے طور پر ہم چلتے رہے وہاں پر. ٹھیک ہے. شعر نمبر 4 ہے جہاں سجدہ کرتے گئی حق بندگی ہم ادا کر چلے. اس شعر میں شاعر اپنے اللہ سے تعلق کو بیان کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ اس نے اپنی زندگی عبادت میں گزار دی. ٹھیک ہے. اللہ کے سامنے جھکتے رہے، اس نے اپنی ذمہ داری پوری کرنے کی کوشش کی اور بندگی کا حق عطا کیا. ٹھیک ہے. اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ شاعر دنیا کے ساتھ ساتھ دین کو بھی اہمیت دیتے ہیں. یہ شعر ہمیں اللہ کی عبادت کرنے اور اپنی ذمہ داری نبھانے کا درس دیتا ہے. انسان کو دنیا کے کاموں کے ساتھ ساتھ اپنے رب کو بھی یاد رکھنا چاہیے. ٹھیک ہے. ساتھ ساتھ شعر نمبر 5 ہے کہ نہ دیکھا غم دوستاں شکر ہے ہمیں داغ اپنا دکھا کر چلے. ٹھیک ہے. اس شعر میں شاعر اپنے دکھ اور احساسات کو بیان کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ اسے اپنے دوستوں کے دکھ کو دیکھنے کا موقع نہیں ملا، جو ایک لحاظ سے بہتر ہے. اس نے صرف اپنا ہی غم برداشت کیا اور وہ کسی کو بھی تکلیف نہیں دی. شاعر اپنے درد کو دل میں رکھتا ہے مگر شکایت نہیں کرتا. اس کی برداشت اور صبر کا اندازہ یہاں سے ہمیں جو ہے وہ ہو رہا ہے کہ شاعر اپنے درد کو دل میں رکھتے ہیں مگر شکایت نہیں کرتے. اس سے اس کی برداشت اور صبر کا اندازہ ہوتا ہے کہ یہ شعر ہمیں سکھاتا ہے کہ انسان کو دوسروں کے لیے آسانی پیدا کرنی چاہیے، چاہے آپ اپنی آپ میں کتنی ہی مشکل حالات جو ہیں وہ فیس کر رہے ہوں زندگی میں. کہیں کیا جو پوچھے کوئی ہم سے میر. یہاں پر یہ گئی نہیں ہے بلکہ کہیں کیا جو جہاں میں تم آئے تھے کیا کر چلے. اس شعر میں شاعر زندگی کی حقیقت بیان کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ انسان اس دنیا میں عارضی طور پر آتا ہے اور ایک دن چلا جاتا ہے. اگر کوئی اس سے پوچھے کہ اس نے کیا کیا تو وہ سادگی سے جواب دیتا ہے کہ اپنا کردار ادا کر کے چلا گیا. اس میں غرور اور دکھاوا نہیں بلکہ سادگی ہے. ٹھیک ہے. تو اس میں یہ بتا رہے ہیں شاعر کہ زندگی کو ایک مختصر سفر کے طور پر پیش کر رہے ہیں کہ یہ شعر ہمیں یاد دلاتا ہے کہ ہمیں اپنی زندگی کو اچھے کاموں میں گزارنا چاہیے، کیونکہ آخر کار سب کو واپس چلے جانا ہے، اللہ کی طرف لوٹ کر چلے جانا ہے. انسان کی زندگی بہت عارضی ہے اور بہت محدود جو ہے مدت تک ہے. اس کے بعد ہم نے اصل جو ہماری زندگی ہے وہ آخرت کی وہ شروع ہوگی. تو کوئی اگر ہم سے پوچھے کہ تم نے اس دنیا میں کیا کیا تو ہمارے پاس الفاظ ہونا چاہیے، ہمیں پتہ ہونا چاہیے کہ کس مقصد کے لیے ہم آئے تھے اور کیا کر کے ہم لوگ جا رہے ہیں. ٹھیک ہے. تو بیسیکلی یہ غزل نمبر 1 تھی جو ہم لوگوں نے اس لیکچر کے اندر ڈسکس کی ہے. ہم نیکسٹ جو ہیں ساری غزلز 1 بائی 1 ڈسکس کریں گے. ٹھیک ہے. اور اس کی تشریح بھی میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گی. ٹھیک ہے. حوالے کے جو اشعار ہیں وہ بھی میں ایک ہی دفعہ آپ کے ساتھ شیئر کروں گی تاکہ آپ کو ایزیلی وہ آپ یاد کر سکیں. So that's all from my side. If you like this video, please thumbs up, please like, subscribe and share my channel. Keep supporting and thank you so much for watching.